वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दौरा मलेशिया, बाज़ाब्ता इस्तक़बालिया तकरीब। मेहमान वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहिम ने खैर मकदम किया। दोनों ममालिक के तरानों की धुनें बजाई गई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को फौजी दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। वज़ीर-ए-आज़म ने मलेशियन काबीना अरकान से मुसाफिर किया। दोनों ममालिक के वज़ीर-ए-आज़म कुछ देर में वन ऑन वन मुलाकात करेंगे। गजा में जंग बंदी मुआहदे पर मुज़ाकरात आज मिस्र में होंगे। हमास का वफ़द शर्म अल शेख पहुंच गया। सदर ट्रंप ने कहा है हमास के साथ मुज़ाकरात तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। अरब और मुस्लिम ममालिक की तंजीम से बातचीत बहुत अच्छी रही, जल्द नतीजा सामने आएगा। और लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में दूसरे रोज भी मूसलाधार बारिश। मुल्तान में भी जलथले, तेज हवाओं के साथ बारिश से मौसम सर्द। सियालकोट, जहलम, मर्दान और मानसरा में भी बादलों की घन गरज। आज़ाद कश्मीर में बारिश, पहाड़ों पर बर्फबारी। कराची में गुज़श्ता रात बारिश के बाद मौसम खुशगवार। गजा में अमन की उम्मीद। जंग बंदी मुआहदे पर मुज़ाकरात आज मिस्र में होंगे। खलील अल हया की क़यादत में हमास का वफ़द शर्म अल शेख पहुंच गया। सीज़ फायर, कैदियों की रिहाई और इसराइली इनखलाब पर बात होगी। सदर ट्रंप ने कहा है कि हमास के साथ मुज़ाकरात तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। अरब और मुस्लिम ममालिक की तंजीम से बातचीत बहुत अच्छी रही, जल्द नतीजा सामने आएगा। अब तक की पेशरफ्त हौसला अफजा। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म भी बमबारी बंद करने को तैयार। मशरिक़ वस्ता में 3000 साल बाद अमन कायम होने जा रहा है। पहला मरहला इसी हफ्ते मुकम्मल हो जाना चाहिए। वक्त इंतहाई अहम, वरना बड़े पैमाने पर खून रेजी हो सकती है और ये कोई नहीं चाहता। हमास से हथियार ना डाले तो उसे तबाह कर देंगे। पाकिस्तान और सऊदी अरब समेत 8 इस्लामी ममालिक का गजा में जंग बंदी के लिए सदर ट्रंप की अपील और हमास की मुस्बत रद्द-ए-अमल का खैर मकदम। इसराइली बमबारी रोकने और कैदियों के तबादले के मुआहदे पर फौरी अमल दरामद का मुतालबा। गजा का इंतजाम अबूरी फ़लस्तीनी इंतजामी कमेटी के हवाले करने की पेशकश काबिल तहसीन करार। वज़ीर ख़ारजा का जबरी इनखला रोकने और शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने पर जोर। गजा में हमले बंद करने का दावा झूठा निकला। खुली दहशतगर्दी जारी। एक दिन में 131 फ़िज़ाई हमले, 24 घंटों में मजीद 65 फ़लस्तीनी शहीद। मगरबी किनारे से 19 फ़लस्तीनी गिरफ्तार। इसराइली आर्मी चीफ की ढिठाई, कहा गजा में ऑपरेशन खत्म नहीं हुआ। सफारती कोशिशें कामयाब न हुई तो दोबारा लड़ाई की तरफ लौट आएंगे। कोई दो रियासती हल नहीं, एक ही रियासत है और वो फलस्तीन की आजाद रियासत है। पाकिस्तान की हुकूमत से कहता हूँ हमास को रिकॉग्नाइज करें, हमास का दफ्तर पाकिस्तान में खोला जाए। जमात इस्लामी का हुकूमत से हमास को तस्लीम करने का मुतालबा। 2 रियासती हल मुस्तरद। कराची में गजा मिलियन मार्च। मजलूम फलस्तीनियों से यकजहती का इजहार। हाफिज नईमुर रहमान बोले गजा के लोग जुल्म का शिकार हैं, फौरी जंग बंदी की जाए। अमरीका की इजारादारी में अक़वाम मुत्तहिदा मसाइल हल नहीं कर सकता। मुश्ताक अहमद खान समेत समूद फ्लॉटला के तमाम रज़ाकारों की फौरी रिहाई का मुतालबा। दुनिया मजलूम फलस्तीनों के हक में उठ खड़ी हुई। नीदरलैंड्स के दारुल हुकूमत एम्स्टरडैम में लाखों शहरियों की रैली। आलमी बरादरी से इसराइल के साथ तजारती ताल्लुकात मुअत्तल और फौरी जंग बंदी का मुतालबा। इस्तांबुल में भी बड़ी रैली। मराकेश, जनूबी कोरिया और कनाडा में भी मुजाहरे। इसराइल ने ग्लोबल फ्लॉटला के मजीद 29 कारकुनों को डिपोर्ट कर दिया। साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद समेत 280 से ज्यादा रज़ाकार रिहाई के मुंतज़िर। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक मुश्ताक अहमद महफूज और खैरियत से है। जल्द और बाहिफाजत वापसी के लिए बैनुल अक़वामी शराकतदारों के साथ मुसलसल राबते में है। तवक्को है वापसी का अमल आइंदा चंद रोज में मुकम्मल हो जाएगा। पाक मलेशिया ताल्लुकात का नया दौर। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कोलमपुर में रेड कार्पेट इस्तकबाल। शाही प्रोटोकॉल में रिहाइशगाह तक लाया गया। मलेशियन वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहिम ने गर्म जोशी से खैर मकदम किया। दोनों रहनुमाओं में बाज़ाब्ता मुलाकात आज होगी। ताउन के मुतादिद मुआहदों और मफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत होंगे। शहबाज शरीफ का पुरतपाक खैर मकदम पर इज़हार तशक्कुर। एक्स पैगाम में लिखा दौरे से 2 तरफ़ा ताल्लुकात मज़ीद मजबूत होंगे।
لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں دوسرے روز بھی موسلادھار بارش، مجموعی طور پر 20 ملی میٹر بارش ریکارڈ۔ ملتان میں بھی جل تھلے، تیز ہواؤں کے ساتھ بارش سے موسم سرد۔ کبیر والا میں بارش کا پانی گلی محلوں میں جمع۔ سیالکوٹ، جہلم، محمود پور، شرقیہ اور فیروز والا میں بھی بادلوں کی گھن گرج۔ کراچی میں بھی رات گئے بادل برسے۔ ناظم آباد، فیڈرل بی ایریا، نارتھ ناظم آباد، اورنگی ٹاؤن سمیت مختلف علاقوں میں بارش، موسم خوشگوار۔ سردی دستک دینے لگی، بالائی علاقوں میں ہلکی برف باری۔ دیر، وادی کاغان، سرن میں پہاڑوں پر چاندی کی برسات۔ جمرود، معلم جبا، وادی نیلم میں بھی سفیدی چھانے لگی۔ محکمہ موسمیات کے اسلام آباد، خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں بادل برسنے کی پیشگوئی۔ سندھ و پنجاب حکومت آمنے سامنے، انگلی ٹوٹنے سے ڈریں گے نہ گردن کٹنے سے۔ سیاست ڈبوں پر تصویر لگانے والے کر رہے ہیں، عملی کام کم اور ٹک ٹاک زیادہ نظر آ رہی ہے۔ شرجیل میمن کی لفظی گولہ باری، پنجاب حکومت کو کارکردگی پر مناظرے کا چیلنج، بولے تنقید پیپلز پارٹی پر، ہدف وفاقی حکومت ہے۔ شہباز شریف سے لڑائی میں پیپلز پارٹی کو شامل نہ کریں، جس طریقے سے بھی اقتدار میں آئے ہیں اب اسے چھوڑ دیں اور لوگوں کی خدمت کریں۔ ہم نہیں، وفاق کے خلاف آپ سازش کر رہے ہیں، پنجاب کے معاملات میں مداخلت کر رہے ہیں۔ کارکردگی پوچھی جائے تو صوبائیت کارڈ کھیلتے ہیں، اب ہوتے کون ہیں ہمیں حکم اور مشورے دینے والے؟ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کا شرجیل میمن کو سخت جواب، کارکردگی پر بحث کا چیلنج قبول، کہا جگہ اور وقت آپ کی پسند کا، پراکسی کے پیچھے مت چھپیے گا، آئیے گا ضرور۔ صوبوں میں محرومی کا الزام پنجاب پر لگانا نامناسب رویہ، ہم یہ تانے سننے کے لیے تیار نہیں، اب بولنا پڑے گا۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں بیان بازی بند ہونی چاہیے، خواجہ سعد رفیق کا تقریب سے خطاب، کہا سیاسی مسائل کا حل ڈنڈا نہیں مذاکرات، آزاد کشمیر جیسی صورتحال کہیں بھی ہو سکتی ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت کا ANP کے سربراہ کو سیکیورٹی فراہم کرنے کا دعویٰ، ایمل ولی کی تردید، بولے گنڈاپور حکومت کا رویہ مضحکہ خیز ہے، پولیس اہلکاروں کو ولی باغ کے سامنے کھڑا کر کے ڈرامہ رچایا گیا۔ گلگت میں مذہبی رہنما قاضی نثار اور چیف کورٹ کے جج ملک عنایت الرحمان پر حملہ، ترجمان جی بی حکومت کے مطابق قاضی نثار معمولی زخمی ہوئے، جسٹس ملک عنایت الرحمان محفوظ رہے، دہشت گرد قانون کی گرفت اور عبرتناک سزا سے بچ نہیں پائیں گے۔ وزیر اعلی پنجاب کی سیلاب متاثرہ علاقوں میں شفاف اور تیز ترین فلڈ سروے کی ہدایت، گندم کی کاشت کے منصوبے کا جائزہ، کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز کو صفائی ستھرائی بہتر بنانے کی ہدایت، درکار ورکرز بھرتی کرنے کی منظوری، مری روڈ کی ری ویمپنگ اور اپ گریڈیشن مکمل، بے ہنگم اور خستہ حال روڈ گرین کوریڈور میں تبدیل، 6 روڈ پر پل کے نیچے ٹینس کورٹ بنا دیا گیا، چاندنی چوک پر خوبصورت کلاک ٹاور کی اپ گریڈیشن، میٹرو پل کے ستونوں کو پھولوں سے ڈھانپ دیا گیا، مریم نواز کی ٹیم کو شاباش۔ ویمنز ورلڈ کپ میں پاکستان لگاتار دوسرا میچ ہار گیا، بھارت نے گرین شرٹس کو 88 رن سے شکست دی، 248 رنز کا ہدف، قومی ٹیم 159 رنز پر ڈھیر، سدرا امین کی 81 رنز کی اننگز رائے گا، 8 بیٹرز ڈبل فگر میں بھی داخل نہ ہوئی۔ میچ کے اختتام پر بھارتی ٹیم نے پاکستانی کھلاڑیوں سے مصافحہ نہیں کیا، ٹاس کے وقت بھی ہینڈ شیک نہیں ہوا۔ پہلے ناٹ آؤٹ پھر آؤٹ، تھرڈ امپائر کنفیوژن کا شکار، پاک بھارت ٹاکرے میں ایک اور متنازع فیصلہ، منیب علی مشکوک اور متنازع فیصلے کا شکار، قومی بیٹر فیصلے سے ناخوش، کپتان کا فورتھ امپائر سے احتجاج، ہیڈ کوچ اور کھلاڑی بھی ناراض۔ کولمبو میں مچھروں کا حملہ، کھلاڑی پریشان، بیٹنگ اور فیلڈنگ کرنا محال، بار بار امپائرز کو شکایت کرتی رہی، فاطمہ ثنا نے اسپرے کروایا، کیڑوں کی بہتات کے باعث میچ 15 منٹ رکا رہا، پورے اسٹیڈیم میں کیڑے مار اسپرے کے باوجود زیادہ فائدہ نہ ہوا۔ اور سینکڑوں ہاٹ ایئر بیلونز کی اڑان، امریکی ریاست نیو میکسیکو میں رنگوں سے بھر گیا آسمان، سالانہ فیسٹیول کو دنیا کا سب سے بڑا بیلون ایونٹ قرار دیا جاتا ہے۔